अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सूरत तौबा का आगाज़ होता है जो कि मदनी सूरा है और इसकी 129 आयत हैं और 16 रकू हैं। इसके आगाज़ होता है सूरत तौबा का जिस आयत से उसको आगाज़ करने से पहले हम थोड़ा सा इसके पीछे इसका बैकग्राउंड अगर देख लें कि इसका वजह तस्मिया यानी कि इसका नाम क्यों ये सूरह तौबा रखा गया। इसके लिए मुफस्सिरीन ने बहुत सारी बातें बताई हैं, लेकिन जो ज़्यादा पॉपुलर हैं वो दो बातें क्या हैं। एक तो इसलिए कि एक तौबा इसलिए इसको कहा गया कि इसमें बाज़ मोमिनीन की तौबा कबूल होने का जिक्र है। दूसरा नाम इसका सूरत तौबा का बराअत भी है। ठीक है, ये जो पहला लफ्ज़ है बराअतुम मिनल्लाह, इसका दूसरा नाम सूरह बरात भी है, इसलिए कि इसमें मुशरिकीन से बरात का ऐलान आम है। ये कुरान मजीद की वाहिद सूरा है जिसके आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दर्ज नहीं है। इसकी भी मुतअद्दिद और बहुत सारी वजूहात मुख्तलिफ तफासीर में बयान की गई हैं, लेकिन जो ज़्यादा सही बात है वो ये मालूम होती है कि सूरतुल अनफाल और सूरह तौबा इन दोनों के मज़ामीन जो है वो बिल्कुल यकसां हैं, एक जैसे ही हैं, जो कि सूरतुल अनफाल में और वही वही मज़ामीन सूरह तौबा में भी जिक्र किए गए हैं। ये सूरत इस वजह से कुछ ये कहते हैं कि ये सूरह अनफाल का ही पक्का हिस्सा है सूरह तौबा, और ये 7 बड़ी सूरतों में 7वीं बड़ी सूरत है जिन्हें सबा तवाल भी कहा जाता है। और इसके बारे में ये भी कहा जाता है क्योंकि इस सूरा का आगाज़, एक राय ये भी है कि चूंकि इस सूरा का आगाज़ ही अल्लाह ताला के गज़ब और गुस्से से शुरू होता है। बाकी अगर आप जितनी भी सूरतें पढ़ते हैं तो किसी भी सूरा का आगाज़ इस तरह से नहीं होता जिस तरह से सूरत तौबा का आगाज़ होता है। और चूंकि अल्लाह ताला की बरात इससे यानी कि अल्लाह ताला बरी ज़िम्मा हो रहे हैं उन लोगों से जो मुशरिकीन हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उन लोगों से बरी ज़िम्मा हो रहे हैं उन लोगों से जो मुशरिकीन हैं। और इस वजह से इसके शुरू में सूरत तस्मिया को नहीं पढ़ा गया, क्योंकि तस्मिया जब हम पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला का रहम, अल्लाह ताला की मेहरबानी के लिए सवाल करते हैं, हम उसके लिए दुआ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम जब भी पढ़ते हैं तो इसकी वजह एक ये भी बताई जाती है कि इस वजह से भी इसके शुरू में तस्मिया नहीं है। ठीक है, दो वजूहात जो कि बहुत ज्यादा बताई जाती हैं, एक तो यही जो मैंने आपको बताई कि सूरह अनफाल का बकिया हिस्सा इसको कहा जाता है, और दूसरा ये कहा जाता है कि चूंकि अल्लाह ताला की बरी ज़िम्मा होने का जिक्र किया गया है पहली ही आयत के अंदर, और अल्लाह ताला का गज़ब और गुस्सा पहली ही आयत में बता दिया गया है, इस वजह से अल्लाह ताला के रहम करने के लिए रहम वाली आयत जो है वो शुरू में हम नहीं पढ़ सकते हैं। हमने ये भी पढ़ा कि जब भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कोई सूरत नाजिल होती थी, नई सूरत, तो उस सूरत के साथ हमेशा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी नाजिल होती थी, जिसकी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हो जाता था कि ये नई सूरत का आगाज हो रहा है। और मुमकिन है कि इस सूरत को अल्लाह ताला ने ऐसे ही नाजिल किया और इसके साथ बिस्मिल्लाह नहीं नाजिल हुई, और इस वजह से हम लोग इसके साथ बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते। और अल्लाह ताला ने जिस तरह से जिस चीज़ को नाजिल किया हम उसको वैसे ही पढ़ते हैं और हम उसको वैसे ही अदा करते हैं। आगाज करते हैं सूरत तौबा का, और एक बात ये भी याद रखिएगा कि इसके सिर्फ शुरू में आप बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते हैं। अगर आप बीच में से कहीं से भी पढ़ना शुरू करते हैं तो आप बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं, इसमें कोई मुज़ायका और कोई कबाहत नहीं है, और ना ही इसके बारे में मना किया गया है। ठीक है, आगाज होता है सूरत तौबा का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुश्रिकीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से बेजारी का ऐलान है उन मुश्रिकों के बारे में जिनसे तुमने अहद व पैमान किया था, यानी कि उन मुश्रिकों के बारे में जिनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद व पैमान किया था, उनके बारे में बरी ज़िम्मा होने का जिक्र किया जा रहा है। फतह मक्का के बाद 9 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अली और मुख्तलिफ जो सहाबा थे उनको कुरान करीम की आयत और ये अहकाम देकर भेजा ताकि वो मक्के में उनका उनका आम ऐलान कर दें, इन आयत का आम ऐलान करके उन लोगों को बता दें। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ऐलान कर दिया कि कोई शख्स बैतुल्लाह का नंगे होकर तवाफ नहीं करेगा, क्योंकि उससे पहले नंगे होकर लोग तवाफ किया करते थे। और ये सूरा जो है फतह मक्का के बाद इन आयत का नुज़ूल हुआ।
اور اس بات سے ان لوگوں کو منع کر دیا گیا کہ اب چونکہ فتح مکہ ہو چکا ہے، اب مکہ جو ہے وہ مسلمانوں کے قبضے میں ہے۔ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھیج دیا کہ اب کوئی بھی ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف نہیں کرے گا، بلکہ آئندہ سال سے کسی مشرک کو بیت اللہ کے حج کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ اور اگلے سال سب کو مشرکین کو منع کر دیا گیا کہ کوئی بھی بیت اللہ میں حج کے لیے بھی نہیں آئے گا۔ حج صرف وہی لوگ کریں گے جو کہ مسلمان ہیں، جن لوگوں نے اسلام کو قبول کیا ہے۔ سوچئے کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عنایت، اور مسلمانوں کے لیے کتنی بڑی فتح کی کہ بغیر جنگ کیے اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح مکہ نصیب فرمایا۔ اور اس کے بعد مشرکین جو اتنی بڑی طاقت بھی تھی، جن کے قبضے میں خانہ کعبہ تھا، ان کے ہاتھوں سے لے کر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ہاتھوں میں دے دیا۔ نہ صرف مسلمانوں کے ہاتھوں میں دے دیا، بلکہ ان مشرکین پر، ان لوگوں پر جو وہاں پر قابض تھے، ان کے ہاتھوں سے لے کر ان کا حج وہاں پر کرنا اور اس کی زیارت کرنا بھی ممنوع ہو گیا، اور وہاں پر داخل بھی نہ ہو سکے۔ اور اس کے بعد آگے ہم دیکھتے ہیں نہ صرف داخلہ منع کر دیا گیا، بلکہ ان کو مکہ کی حدود سے بھی باہر نکال دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ آگے اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں فَسِيحُوا فِي الْأَرْضِ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پس اے مشرک لوگو، تم ملک میں 4 مہینے تک تو چل پھر لو۔ اب یہ 4 مہینے سے مراد کون سے 4 مہینے ہیں؟ یہ وہ 4 مہینے ہیں جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جن کے اندر مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا کہ وہ ان کافروں کو کچھ نہیں کہیں گے۔ اب یہ ان کو ٹائم پیریڈ دیا گیا، کافروں کو جو کہ مکہ کے اندر موجود تھے، ان کو 4 مہینے کا ٹائم پیریڈ دیا گیا کہ تم 4 مہینے تک اس مکہ کے اندر رہو اور یہاں پر چلو پھرو، اور 4 مہینے تک تم جو کچھ کر سکتے ہو یہاں پر کر لو۔ لیکن اس 4 مہینے کے بعد اگر تم نے اسلام قبول کر لیا تو تم یہاں پر رہ سکتے ہو، لیکن اگر تم نے اسلام قبول نہیں کیا تو یہاں رہنے کی یہاں پر پھر ان کو رہنے کی اجازت ہرگز نہیں تھی، بلکہ پھر ان کو 4 مہینے کے بعد جزیرہ عرب سے ہی نکل جانے کا حکم دے دیا گیا کہ وہ ان عرب کے علاقے سے ہی ان کو نکال دیا گیا۔ اگر کوئی ایسا تھا جو کہ وہاں سے نہیں نکلا، اگر کسی نے اپنی طاقت کی وجہ سے جو کوئی یہ سمجھتا تھا کہ وہ بھی وہاں سے نہیں نکلے گا، مکہ کو چھوڑ کر نہیں جائے گا، تو اس کو حربی کافر شمار کیا جائے گا۔ حربی کافر کون کافر ہوتا ہے؟ جس کے خلاف جنگ کی جا سکتی ہو۔ حربن کہا جاتا ہے نا، جنگ کرنا، تو جس کے خلاف جنگ کی جا سکتی ہو۔ تو اگر کوئی نہیں وہاں سے مکہ کو چھوڑ کر نکلے گا تو اس کو حربی کافر قرار دے کر اس کے خلاف اعلان جنگ کا حکم دیا گیا کہ وہ اس کے خلاف اعلان جنگ کریں، بلکہ اس مکہ کی سرزمین کو مکمل طور پر کافروں سے پاک اور صاف کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ، کہ جان لو کہ تم اللہ تعالیٰ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، تم ہرگز اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکتے۔ وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ، اور یہ بھی یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے۔ مخزی، ان کو خزیون، رسوائی، یہ وہی لفظ ہے خزیون جو ہم نے بہت دفعہ پڑھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کافروں کے لیے رسوائی کیا تھی؟ یعنی یہ مہلت اس لیے نہیں دی جا رہی کہ فی الحال تمہارے خلاف کارروائی ممکن نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تمہیں اب تمہارے خلاف ابھی کی ابھی کارروائی کر کے تمہیں نصف نابود اور مکمل طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس سے مقصد صرف تمہاری بھلائی اور خیر خواہی ہے، تاکہ جو توبہ کر کے مسلمان ہونا چاہے وہ مسلمان ہو جائے۔ ورنہ یاد رکھو کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی جو تقدیر اور مشیت ہے اسے تم ٹال نہیں سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے پھر بھی تمہیں موقع دیا کہ ہو سکتا ہے کہ رسول کی بات سن کر تمہارے دل نرم پڑ جائیں اور تم اللہ تعالیٰ کے حکم کو مان لو اور اسلام قبول کر لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ وقت تمہیں صرف اس لیے دیا تھا کہ تمہاری کوئی حجت باقی نہ رہے اللہ تعالیٰ کے لیے اور اللہ کے نبی کے لیے کہ تمہارے پاس کوئی پیغام لے کر نہیں آئے۔ یہ 4 مہینے کا عرصہ اللہ تعالیٰ نے بہت ان کو دے دیا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ رہیں، اور ممکن ہے کہ مسلمانوں کے عادات، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، ان کی ساری کی ساری ان کے طریقوں کو دیکھ کر ہو سکتا ہے کہ وہ درست رستے پر آ جائیں اور وہ مسلمان ہو جائیں۔ اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو پھر اللہ تعالیٰ کی نے جو ان کی تقدیر میں لکھ رکھا ہے اس کو وہ ٹال ہرگز نہیں سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ذلت اور رسوائی ان پر مسلط کر دی ہے، اور اس ذلت اور رسوائی سے وہ ہرگز نہیں بچ سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ، اور اللہ تعالیٰ رسوا کرنے والا ہے کافروں کو۔
रब कायनात इरशाद फरमाते हैं वअज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलन्नास यौमल हज्जिल अकबर। अब यहाँ पर एक और बात की जा रही है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इसके बारे में हज अकबर के बारे में जिक्र किया जा रहा है कि हज अकबर कौन सा दिन है। दर हकीकत हज अकबर जो है वो यौमुन नहर यानी कि 10 ज़िलहिज्जा का दिन है। और इसी दिन मिना में ऐलान बरात सुनाया गया था, यानी कि इसी दिन हज अकबर के दिन ही ऐलान बरात सुनाया गया था उन काफिरों को कि आज अल्लाह ताला और उसका रसूल तुम लोगों से बरी ज़िम्मा है, बेजारी इख्तियार कर रहे हैं तुम्हारी तमाम शिर्क की वजह से। आज अल्लाह भी बरी ज़िम्मा है और अल्लाह का रसूल भी उससे तुम लोगों से बरी ज़िम्मा है। हम लोगों में एक आम बात, बड़ी आम रवायत हो गई है और बड़ी बड़ी तेजी से ये फैल चुकी है कि हज अकबर हम लोग वो समझते हैं कि हज अकबर वो हज है जो कि जुम्मे वाले दिन होता है, और आम दिनों में जो हज होता है वो ये हज असगर होता है, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं है। हज अकबर हर हज ही हज अकबर है, और हज असगर दर हकीकत जुम्मे के दिन जो उम्रा है उसको हज असगर कहा जाता है। और हज अकबर को नहर यानी कि कुर्बानी की वजह से, और चूंकि हज अकबर यानी कि उसके काफ़ी सारे मनासिक ज़्यादा हैं, उम्रा की वजह से उसको मुमताज़ करने के लिए अल्लाह ताला ने इसको हज अकबर कहा है। अब अगर हम इसको देखें कि अल्लाह ताला इस आयत में क्या इरशाद फरमाते हैं, वअज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से लोगों को बड़े हज के दिन साफ ऐलान है, यानी कि हज अकबर के दिन ये बरी ज़िम्मा होने का ऐलान इस दिन किया गया कि अल्लाह मुश्रिकों से बेजार है और उसका रसूल भी मुश्रिकों से बेजार है। बरी मिनल मुश्रिकीन, इन सब से बेजार है, व रसूलुहु, और उसका रसूल भी बेजार है। फिर अल्लाह ताला ये भी इरशाद फरमाते हैं फाइन तुम फहुवा खैरुल लकुम, लेकिन अगर तुम तौबा कर लो तो ये तुम्हारे लिए तौबा करना बेहतर है, ये तुम्हारे लिए अच्छा है। व इन तवल्लैतुम फ़अलमू अन्नकुम गैरु मुअजिज़िल्लाह। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि और अगर तुम रूगर्दानी करो तो जान लो कि तुम अल्लाह को हरा नहीं सकते, तुम अल्लाह ताला को आजिज नहीं कर सकते। अगर तुम अल्लाह ताला के अहकामात से, अल्लाह ताला की आयात से मुंह मोड़ भी लो तो तुम अल्लाह को हरगिज़ आजिज नहीं कर सकते। वबश्शिरिल लज़ीना कफ़रू बिअज़ाबिन अलीम, और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि और खुशखबरी दे दो काफिरों को। तंजिया बात की जा रही है कि काफिरों को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दो। ये वो दर्दनाक अजाब है जिसके लिए अल्लाह ताला ने काफिरों को पहले ही हुक्म दे दिया कि तुम इन काफिरों को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दो। रब कायनात इरशाद फरमाते हैं इल्लल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुश्रिकीना। रब कायनात मजीद इरशाद फरमाते हैं कि अब मुश्रिकीन की एक और किस्म का जिक्र किया जा रहा है। उन मुश्रिकीन का जिक्र किया जा रहा है जिन्होंने एक मुद्दत तक का मुआहिदा किया था मुसलमानों के साथ, और इस मुद्दत तक उन्हें रहने की इजाज़त दी गई। यहाँ पर अल्लाह ताला उनके बारे में इरशाद फरमाते हैं कि उन मुश्रिकों के जिनसे तुम्हारा मुआहिदा हो चुका है और उन्होंने तुम्हें ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाया। आहद तुम अहद हो चुका है उनसे, उन्होंने तुम्हें हरगिज़ नुकसान नहीं पहुंचाया। तुम लम यनकुसूकुम, उन्होंने हरगिज़ शैअन, कुछ भी उन्होंने हरगिज़ तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाया। वलम युज़ाहिरु अलैकुम अहदन फ़अतिम्मू इलैहिम अहदहुम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं उन मुश्रिकीन के बारे में जिन्होंने तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाया और ना ही तुम्हारे खिलाफ किसी की मदद की है, तो अल्लाह ताला उनके लिए इरशाद फरमाते हैं तो तुम भी उनके मुआहिदे की मुद्दत उनके साथ पूरी करो। जो मुआहिदे की मुद्दत तुमने उनसे की है कि हम तुमसे जंग नहीं करेंगे, तुम्हारा क़िताल नहीं करेंगे, तो तुम उस मुआहिदे की मुद्दत को पूरा करो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक वो काफिर हैं, लेकिन तुम चूंकि अपने मुआहिदे को पूरा कर रहे हो, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह ताला तकवा इख्तियार करने वालों को, परहेजगारों को अपना दोस्त रखता है और उनसे मोहब्बत करता है। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है फ़ाइज़न सलखल खल अशहुरुल हुरुम फ़क़्तुलुल मुश्रिकीन हैथु वजदतुमूहुम वख़ुज़ूहुम वह्सुरूहुम वक़उदू लहुम कुल्ल मर्सद। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं फिर हुर्मत वाले महीनों के गुजरते ही, यानी इससे मुराद वो 4 महीने यानी रजब, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, ये वो 4 महीने हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है, क्योंकि इन 4 महीनों में जंग और क़िताल करना मुसलमानों को मना किया गया है। तो अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं फिर हुर्मत वाले महीनों के गुजरते ही मुश्रिकों को जहाँ पाओ उनको कत्ल करो। फ़क़्तुलुल मुश्रिकीना,
جیسے ہی یہ حرمت کے مہینے گزر جائیں تو ان کو جہاں چاہو تم ان کو جہاں پاؤ ان کو قتل کرو، حیث وجدتموہم، جہاں بھی تم انہیں پاؤ، اور پھر فخذوہم واحصروہم، اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں بھی یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ تم انہیں گرفتار کر لو، ان کا حصار کر لو، ان کو پکڑ لو، اور ان وقعدو، اور بیٹھ جاؤ ان کی رستوں میں اور ان کو گھات لگا کر ان کو پکڑ لو۔ اس لیے کیونکہ وہ ہر طرف فتنہ پھیلائے ہوئے تھے اور شرک پھیلائے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس وجہ سے یہ حکم دیا تاکہ ان کے دلوں میں ایک رعب اور ڈر اور دبدبہ پیدا ہو جائے، تاکہ وہ مسلمانوں کے خلاف جو اتنی زیادہ چالیں چل رہے تھے اس وجہ سے اور جنگ اور قتال کی وجہ سے فتنہ جو ہے وہ باقی نہ رہے۔ اللہ تعالیٰ مزید یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایسا ہو فَإِن تابوا، اور اگر تم میں سے کوئی اگر وہ مشرک جو ہے وہ توبہ کر دے، اور توبہ کرنے کے بعد وہ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور وہ نماز کو بھی قائم کرے اور پھر وہ زکوٰۃ بھی ادا کرے، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں تو ان کی راہیں چھوڑ دو، فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، ان کی راہیں چھوڑ دو، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ انہوں نے توبہ بھی کر لی، نماز بھی قائم کر لی، اور انہوں نے زکوٰۃ بھی ادا کرنا شروع کر دی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ کوئی نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا نہ کرے تو اللہ تعالیٰ ان کو بخشنے والا نہیں ہے، بلکہ ان کے خلاف اعلان جنگ کا حکم دیا گیا ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہ کریں اور جو صرف نماز ہی ادا کریں تو ایسے لوگوں کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے زکوٰۃ ادا نہیں کی ان کے خلاف اعلان جنگ کیا، اور انہوں نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی قسم میں ان لوگوں سے ضرور لڑوں گا جو نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کریں گے، یعنی نماز تو ادا کرتے ہیں لیکن زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ اور ہم آج بھی مسلمان ایسے ہیں جو ہیلے اور حجتیں بیان کرتے ہیں کہ کسی طرح سے ہم زکوٰۃ سے بچ جائیں۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ، یہ مجھ سے غلطی ہو گئی پڑھنے میں، یہ جب لفظی ترجمہ تھا یہ لفظ ہے فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر مشرکوں میں سے کوئی تجھ سے پناہ طلب کرے، یعنی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے مسلمانوں، اگر تم میں سے مشرکوں میں سے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ، اگر تم میں سے کوئی ایک بھی پناہ طلب کرے مشرکوں میں سے، وہ تم سے پناہ مانگے کہ وہ تم سے لڑنا نہیں چاہتے لیکن وہ اپنی زندگی کے لیے اور وہ تم سے پناہ مانگنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے ارشاد فرمایا گیا ہے کہ اگر مشرکوں میں سے کوئی تجھ سے پناہ طلب کرے تو اسے پناہ دے دے، یہاں تک کہ وہ کلام اللہ سن لے، پھر اسے اپنے جائے امن تک پہنچا دے۔ یا اس سے مراد کیا ہے کہ وہ جب اللہ تعالیٰ کا کلام سن لیں گے، اور ممکن ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا کلام سننے کے بعد اسلام کو قبول کر لیں، اور ان لوگوں کو اگر وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو یہ بہتر ہے ان کے لیے، اور اگر وہ اسلام قبول نہیں بھی کرتے، بات ان کے دلوں تک نہیں اترتی ہے، ان کے دلوں میں نہیں آتی ہے، تو اگر پھر بھی وہ تم سے حفاظت مانگتے ہیں، تم سے وہ امن مانگتے ہیں، تو ان کو باخیریت ان کے گھروں تک ان کو پہنچا دو امن کے ساتھ۔ ثم ابلغہ مأمنہ، ان کو امن کے ساتھ ان کے گھروں تک پہنچا دو۔ ذالک بأنہم قوم لا یعلمون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ تمہاری بات اس لیے نہیں سنتے، وہ اسلام کو اس لیے قبول نہیں کرتے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کو نہیں جانتے، اور وہ علم نہیں رکھتے کہ وہ کس غلطی کے رستے پر ہیں اور وہ کس گمراہی کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اگر وہ تم سے امن مانگتے ہیں تو ان کے خلاف جنگ مت کرو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔